जी मैं सबसे पहले तो ये हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, ये उनका विजन है, वही इसी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। उनको टारगेट दिया है कि जो पौधे लगाएगा डिपार्टमेंट वो उसका जिम्मेदार भी होगा। फ्रूट्स जो है वो प्लांटेशन की और अदरवाइज जो दूसरे प्लांट्स हैं वो प्लांट के। इस वक्त तक हम तकरीबन 25,000 पौधे हम तहसील कसूर में लग चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कामरान अशरफ और आप देख रहे हैं 49 न्यूज़ का खास प्रोग्राम बोलता कसूर। हम हमेशा से माहौलियात पे खुसूसी तौर पर कवरेज करते आए हैं। आज मेरी कवरेज का सबसे बड़ा दिन होगा क्योंकि आज हम छांगामांगा जंगल के अंदर जो टाइगर फोर्स के साथ मिलकर पौधों की एक बड़ी खेप लगाने जा रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर और डिप्टी कमिश्नर कसूर मंजर जावेद साहब। हम इनसे पूछेंगे कि आज की प्लांटेशन के हवाले से इनका क्या कहना है। कर्नल साहब, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद कि इतनी शानदार आप मूव चला रहे हैं यहाँ पे आके। आप क्या कहना चाहेंगे माहौलियाती तब्दीलियों में दरख्त लगाना किस तरह से है? जी मैं सबसे पहले तो ये हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, ये उनका विजन है, वही इसी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। वो लीडर हैं, मुल्क को बनाने में अपना रोल अदा कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये जो दरख्त लगाना है ये देखने में शायद एक मामूली सी कार्रवाई लगती है, मगर मैं समझता हूँ कि ये एक आप देखिएगा इंशाल्लाह ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम 5 साल 10 साल के बाद अगर अल्लाह पाक ने हमें कामयाब किया और हम अपने जो प्लान है उसके नज़दीक भी पहुँच गए तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये मुल्क इंशाल्लाह इसके समरात से इतना फ़ायदा उठाएगा कि शायद हमारी सोच भी वहाँ तक ना पहुँच सके। तो मैं शुक्रिया अपने PM साहब का करता हूँ, वज़ीर आला साहब का करता हूँ, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का करता हूँ। वो PM साहब के विजन को बड़ा दिल से और बड़ा मोटिवेशन के साथ आगे लेके चल रहे हैं। DFO, टाइगर फोर्स, इसके अलावा जितने यहाँ पे सहाफ़ी हैं, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस नेक काम की तशहीर कर रहे हैं, आगे लेके चल रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान विल बी अ बेटर प्लेस इन टाइम्स टू कम। थैंक यू वेरी मच। सर, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर मंजर जावेद साहब। सर, प्लांटेशन को सिर्फ छांगामांगा जंगल तक महदूद रखा जाएगा या दूसरी तहसीलों में और जो दीगर जो इलाके हैं वहाँ पे भी प्लांटेशन का कोई मनसूबा? इसमें हमारा ये है कि इस दफ़ा 3 लाख पौधे लगाने का हमारा मनसूबा है पूरे ज़िले के अंदर, और ये उस सिलसिले में सिर्फ एक कड़ी है। तो इंशाल्लाह वो हमारे बाकी जो डिपार्टमेंट्स हैं, कसूर के अंदर, चूनिया के अंदर, पतोगी के अंदर, तो वो भी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को हमने टारगेट असाइन कर दिए हैं और वो वहाँ भी लगा रहे हैं। सर, इसकी प्रोटेक्शन के लिए खुसूसी तौर पे जो इलाकों के अंदर पौधे लगाए जाते हैं वो तलब बड़ी जल्दी हो जाती है या ग्रीन बेल्ट्स बनाई जाती हैं, उसके बारे में गवर्नमेंट या डिस्ट्रिक्ट जो इंतज़ामिया है कोई खुसूसी लायका अमल जो है ज़ेरे गौर लाया जा रहा है? उसमें यह है कि हमने अब एक तो जियो टैगिंग कर रहे हैं, जहाँ जहाँ हम पौधे लगाएंगे वहाँ हम जियो टैग भी साथ करेंगे ताकि हमको पता लगता रहे, और दूसरा हम रेगुलर इसकी मीटिंग करेंगे ताकि हम रिव्यू कर सकें कितने पौधे सही चल रहे हैं, कितने नहीं चल रहे हैं, और जो नहीं चल रहे हैं उनको रिप्लेस कर देंगे। तीसरा, हमने अब पर्टिकुलरली उनको टारगेट दिया है कि जो पौधे लगाएगा डिपार्टमेंट वो उसका जिम्मेदार भी होगा। और चौथा, आप लोगों से भी गुजारिश है कि आप लोगों को कहें कि वो भी हमें इसमें सपोर्ट करें, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो डैमेज पौधे हम लगा के जाते हैं वो लोगों की तरफ से होते हैं, आम लोगों की तरफ से होते हैं। तो ये लोगों के लिए हैं, लोग ही इसकी हिफाजत करें, हम उनके बिल्कुल साथ हैं। जी, बहुत शुक्रिया। आप मंजर जावेद मेरे साथ मौजूद है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है असिस्टेंट कमिश्नर कोट राधाकिशन। हम इनसे पूछेंगे, मैम, कोट राधाकिशन के हवाले से आपकी क्या प्लान है प्लांटेशन के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, कोट राधाकिशन में हमने इससे पहले जो हमारी कैंपेन चलती रही है उसके अंदर तकरीबन 8 to 10,000 जो है प्लांट्स लगाए, जिसमें 6,000 जो है हमने अपनी तहसील एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से लगाए थे। उसके अंदर एक 7 to 8 एकड़ का हमारे पास पैच है जिसके ऊपर हमने कुछ फ्रूट्स जो है वो प्लांटेशन की और अदरवाइज़ जो दूसरे प्लांट्स हैं वो प्लांट किए। उसके अलावा जो हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट है और हेल्थ है उसमें भी हमने मैक्सिमम कोशिश की कि जितने प्लांट्स हमारे पास जगह अवेलेबल है और जिनको हम फर्दर जो है प्रोटेक्ट करके वो फर्दर एक वो इन्वायरमेंट का हिस्सा भी बन सके, तो उसमें हमने कोशिश की जिसमें ऑलमोस्ट 10,000 जो है हमने लगाए थे। और अभी भी इंशाल्लाह हमारे पास जो वेलफेयर सोसाइटीज़ हैं वो भी हमारे साथ ताउन कर रही हैं और उसमें हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट्स के साथ मिलकर हम प्लांटेशन अपनी जो है उसका हमने आगाज़ कर दिया है। THQ में सबसे पहला जो है हमने इस ये नई जो हमारी फ़ेज़ आई इसमें प्लांट लगाया, तो इंशाल्लाह फर्दर भी उसमें ऐड करते जाएंगे। जी, बहुत शुक्रिया। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं असिस्टेंट कमिश्नर कसूर मिस आनमजाद। मैम, आप क्या बताना चाहिए? कसूर डिस्ट्रिक्ट हब है और उसके अंदर जो है प्लांटेशन और खूबसूरत ग्रीन बेल्ट्स का क़याम अमल में लाया जा रहा है। इसके साथ साथ जो कोई सिविल सोसाइटी की तरफ से भी कोई पौधे लगाए जा रहे हैं, इस हवाले से प्लान? जी हाँ, बिल्कुल। पहले तो हमने
جو گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ ہم نے ٹائیگر فورس کے انٹر ڈپارٹمنٹل ٹیمز بنائی گئی ہیں، جس طرح کہ ہماری اسکول ایجوکیشن ہے، ہائر ایجوکیشن ہے، ہاسپٹلس ہیں، DHQ میں جیسے کہ میڈم نے کہا ہماری ٹری پلانٹیشن ڈرائیو وہیں سے شروع ہوئی تھی۔ اس وقت تک ہم تقریباً 25,000 پودے ہم تحصیل قصور میں لگ چکے ہیں۔ ہماری جو گرین بیلٹس ہیں ان پہ بھی ہمارا فوکس ہے، اور جو آکسیجن پاکٹس ہیں جو کہ ہم نے ڈفرینٹ ایریاز آئیڈینٹیفائی کیے ہیں جہاں پہ آبادی ہے اور جہاں پہ جگہ خالی پڑی ہوئی ہے۔ ہم نے ہمارے جو لمبردار ہیں انہوں نے ہمیں کافی پازیٹیو انپٹ دیا ہے۔ جو سرکاری زمین ہے اس میں ہم نے درخت لگانے کی مہم سٹارٹ کی ہوئی ہے، اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ جو بھی آلودگی ہے اس کو بچانے کے لیے جتنے زیادہ تر ہم پودے لگا سکیں اتنے لگائیں۔ جی بہت شکریہ۔ میرے ساتھ اس وقت موجود تھے اسسٹنٹ کمشنر قصور اور اسسٹنٹ کمشنر کوٹرادہ کشن۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ٹائیگر فورس کے جوانوں سے بھی بات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ آج ان کا کیا جوش و جذبہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے اس کے علاوہ جو سول سوسائٹی سے لوگ آئے ہوئے ہیں ان سے بھی پوچھیں گے کہ ان کا آج کے دن کے حوالے سے کیا کہنا ہے۔ اور یہ پاکستان کی ہی بہتری ہے، اس میں پاکستان میں پودے کی بہت کمی ہے، اس پاکستان میں پودے لگائیں۔ نتھنگ امپاسبل وداؤٹ ڈپارٹمنٹ، اور ڈپارٹمنٹ اگر اپنا کام خوش اسلوبی سے کرے تو وہی معاشرے جو ہے ترقی کرتے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں DFO فورس ڈویژن چھانگا مانگا۔ سر یہاں پہ بڑے اچھے انتظامات کیے، سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد کہ ایک اچھی موو کو آپ نے جو ہے نا وہ ہوسٹ کیا ہے۔ آپ کا آج نوجوانوں کے حوصلے کے حوالے سے کیا کہنا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی ہم نے نوجوانوں کو اسی لیے یہاں اس تقریب میں انگیج کیا ہے کہ نوجوان میں ہمت بھی ہوتی ہے، حوصلہ بھی ہوتا ہے، عزم بھی ہوتا ہے، اور ان کا جو عزم ہے آج ہم دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ٹائیگر فورس کے جتنے بھی جوان ہیں انہوں نے بڑے شوق سے یہ پودے لگائے ہیں، اور انشاءاللہ ان پودوں کو محکمہ اچھے طریقے سے ان کی آبیاری کرے گا اور ان کو پروان چڑھائے گا جی انشاءاللہ۔ آج کیا فگرز ہیں جو پودے لگائے گئے ہیں، اور کتنے پودے آپ مزید یہاں پہ مونسون کی جو موو میں لگانا چاہتے ہیں؟ جی مونسون جو ہماری شجرکاری مہم ہے 15 جولائی سے 15 سپٹمبر تک ہے۔ آج کے اسپیسیفک ڈے میں ہم نے یہاں 18 ایکڑ پہ 13,000 کے قریب لگ بھگ پودے لگائے ہیں جی انشاءاللہ۔ تو آگے آپ مونسون میں کتنے لگانے جی مونسون کا ہمارا ٹوٹل ٹارگٹ 3,67,000 کا ہے جی۔ جی آج ہم نے یہاں کھیت نمبر 7 میں ٹائیگر فورس پلانٹیشن ڈے منایا ہے، اور اس ٹائیگر فورس پلانٹیشن ڈے میں ضلع قصور کے ہزاروں کی تعداد میں ٹائیگرز نے آج کی پلانٹیشن ایکٹیویٹی میں شرکت کی ہے، اور اس میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے ہم نے ایک ہی گو میں پودے لگائے ہیں۔ تقریباً کوئی 14,000 کے قریب آج ہم نے یہاں پودے لگائے ہیں۔ آج کی ایکٹیویٹی دراصل وزیر اعظم پاکستان کے فلیگ شپ پروجیکٹ 10 بلین ٹری سونامی پروگرام کی ہی ایک کڑی ہے، جس کے تحت جو ہے ہم نے ایک ہی گو میں اتنے سارے پودے لگائے ہیں۔ یہ بات بھی یہاں بڑی خوش آئند ہے کہ آج کا دن تو مخصوص تھا ٹائیگر فورس کے حوالے سے، لیکن دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ سول سوسائٹی اور پبلک کی ایک کثیر تعداد میں جو ہے یہاں لوگوں نے اور احباب نے شرکت کی ہے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ یہاں میڈیا کے دوستوں نے بھی بڑی اس ایک جذبے کے ساتھ جو ہے وہ پودے لگائے ہیں۔ والنٹیئر کر کے یہ کام کر رہے ہیں۔ آج تباہ کن گرمی ہے اور دیکھیں کہ چھٹی کا دن ہے، لیکن یہ پھر بھی سارے بچے جو ہیں یہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی محبت اور ان کے ویژن کو سراہتے ہوئے یہ آج لوگ میدان میں نکلے ہیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ آج آپ نے اس گرمی کی شدت کے اندر نوجوانوں کا حوصلہ دیکھا، یہاں پہ 13,000 پودے لگائے گئے، اور نوجوانوں کو سلام پیش کرتے جو ماحولیاتی تبدیلیوں کے زیر اثر اس معاشرے میں پودا لگا کر آنے والی نسلوں کے لیے سایہ اور آکسیجن اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے درخت بھی اگا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کامران اشرف کو اجازت دے، جلد انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں۔